बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया से पर्दा फरमा लिया तो सहाबा किराम पर गम का पत्थर टूट पड़ा। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का वाक़या बताएंगे। सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु की नेकियां सितारों से ज़्यादा की हैं। एक दफ़ा हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हु आराम फरमा रही थी। आसमान पर सितारे चमक रहे थे। उनके दिल में ख्याल आया कि आसमान पर जितने सितारे हैं उतनी नेकियां भी किसी की होंगी। उन्होंने यही सवाल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि क्या किसी नबी की नेकियां भी सितारों के बराबर होंगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की होंगी। यह सुनकर हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हु खामोश हो गई। फिर थोड़ी देर बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद आयशा से पूछा। आयशा, तुम सोच रही होगी कि मेरे वालिद का नाम नहीं लिए। कहने लगी, जी हाँ, बिल्कुल यही सोच रही थी। फरमाया, आयशा, उनकी बात क्यों पूछती हो? उनकी तो गारे सौर में गुजरी हुई एक रात की नेकियां आसमान के सितारों से भी ज्यादा है। सुभान अल्लाह। हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु अपनी जिंदगी में हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा करते थे, आप मेरी सारी जिंदगी की नेकियां ले लीजिए और मुझे गारे सौर वाली 3 रातों की नेकियां दे दीजिए, क्योंकि मुझे उन 3 रातों की नेकियां अपनी सारी जिंदगी की नेकियों से ज्यादा नजर आती है। इश्क व मोहब्बत ने इन नेकियों को भी किस कदर कीमती बना दिया। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मरजुल वफात की हालत में थे तो हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु नमाज की इमामत करते थे। एक बार नमाज पढ़ा रहे थे कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ लाए तो अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु फौरन पीछे हटे। नमाज से फारिग होने पर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अबू बकर, मैं खुद तुमको हुक्म कर चुका था, तो तुम अपनी जगह पर खड़े रहने से कौन सी चीज से रुकावट थी? अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, अबू कहाफा का बेटा इस लायक नहीं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे बढ़कर नमाज पढ़ाए। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया से पर्दा फरमा लिया तो सहाबा किराम पर गम का पहाड़ टूट पड़ा। हजरत उमर जैसे बड़े दर्जे के सहाबी हाथ में तलवार लेकर खड़े हो गए कि जिसने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फौत हो गया, मैं उसका सर कलम कर दूंगा। जब हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु को पता चला तो आप तशरीफ लाए। अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु आए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे से चादर हटाकर माथे का बोसा लिया और कहा, आप पर मेरे माँ बाप कुर्बान। अपनी जिंदगी भी पाकीजा गुजारी और पाकीजगी के साथ ही खालिक को जा मिले। सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु को कुछ अलामतों से पता चल चुका था कि जब महबूब से जुदाई होने वाली है, इसलिए जब सूरे नसर नाजिल हुई तो सहाबा किराम खुश हुए, मगर आशिके जर अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु दिल थामकर मस्जिद के कोने में रोने बैठ गए। सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, लोग फौज दर फौज इस्लाम में दाखिल होंगे तो यह खुशी का पैगाम है। फरमाया, हाँ, लेकिन काम पूरा हो गया तो महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तो अपने महबूब हकीकी से जा मिलेंगे। मैं जुदाई के तसव्वुर में बैठा रो रहा हूँ। जब फतेह मक्का के दिन अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के वालिद अबू कहाफा ईमान लाए तो बहुत सच्चे आशिक ने कहा, कसम है उस जात की जिसने आपको दीने हक के साथ भेजा है। हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु इसके रसूल में इतना कमाल हासिल कर चुके थे कि अब उनको अपने महबूब की शान में जरा सी गुस्ताखी भी बर्दाश्त नहीं थी। चुनांचे ईमान लाने से पहले एक बार उनके वालिद ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कोई ना से मुनासिब बात कह दी तो हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु एक जोरदार थप्पड़ रसीद किया। एक बार अबू जहल ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कोई गुस्ताखी की तो अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु शेर की तरह उस पर झपटे और फरमाया, तू दफा हो जा।
اور جاकर لات و ماں کی شرمگاہ کو چاٹ۔ یہ ثابوت ہے اس بات کی اس کے مصلحت آدیش نہیں ہوا کرتا۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پردہ فرما لیا تو مدینے کے آس پاس کے لوگ دین اسلام سے پھر گئے، سیاسی حالات نے نازک ہو گئے۔ اکثر صحابہ کی رائے تھی کہ اسامہ رضی اللہ عنہ کے لشکر کو واپس بلا لیا جائے، جس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیصر و روم کے مقابلے میں روانہ کر چکے تھے۔ لیکن حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے سوا کوئی معبود نہیں، ابو بکر سے ہرگز نہیں ہو سکتا کہ اس لشکر کو واپس کرے جسے اللہ کے محبوب نے آگے بھیجا ہے۔ میں اس لشکر کو ہرگز واپس نہیں بلاؤں گا، چاہے مجھے یہ یقین ہو کہ کتے ہماری ٹانگیں کھینچ کر لے جائیں گے۔ عشق کا فیصلہ عقل کے فیصلے کے خلاف تھا، لیکن دنیا نے دیکھا کہ خیر اسی میں تھی۔ سازشیں اپنے آپ دم توڑ دی، سیاسی حالات کی کیا غمی، دشمنوں کے حوصلے پست ہو گئے، عشق ایک بار پھر جاتی سازشیں اپنے آپ دم توڑ دی، سیاسی حالات کی کیا غمی، سازشیں اپنے آپ دم توڑ دی، سیاسی حالات کی کیا گئی، دشمنوں کے حوصلے پست ہو گئے، عشق ایک بار پھر جیت گیا۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے اپنی وفات سے کچھ گھنٹے عائشہ رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کس دن ہوئی اور کتنے کپڑوں میں کفن دیا گیا۔ مقصد یہ تھا کہ مجھے بھی وفات کا دن اور کفن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح نصیب ہو۔ مقصد یہ تھا کہ مجھے بھی وفات کا دن اور کفن نبی کریم کی طرح نصیب ہو۔ زندگی میں تو مساویت ہی صحیح، مرنے میں بھی مساویت مطلوب تھی۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے وفات سے پہلے وصیت کی تھی، جب میرا جنازہ تیار ہو جائے تو روضہ اقدس کے دروازے پر لے جا کر رکھ دینا، اگر دروازہ کھل جائے تو وہاں دفن کر دینا، ورنہ جنت البقیع میں دفن کرنا۔ لہٰذا جب آپ کا جنازہ دروازے پر رکھا گیا تو تالا کھل گیا اور دروازہ بھی کھل گیا، اور ایک آواز سب صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے سنی، کہا ایک دوست کو دوسرے دوست کی طرف لے آؤ، جان ہی دے دی جگر نے آج پایا یار، پہ عمر بھر بھی بکر، جان ہی دے دی جگر نے آج پایا یار، عمر بھر کی بے قراری کو قرا آج ہی آیا گیا، جان ہی دے دی جگر نے آج پایا یار، عمر بھر کی بے قراری کو قرا آ ہی گیا۔ سارے لوگ ایک بار کلمہ شریف پڑھے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ کہنے سننے میں کوئی غلطی ہوئی تو میرا مولا معاف فرمائے۔ ملتے ہیں دوسرے ویڈیو میں، السلام علیکم۔